दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ऐसे शोहरों के बारे में जो अपनी बीवियों को खर्चा नहीं देते हैं। ऐसे लोगों के बारे में हमारे नबी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया है, और साथ में हम आपको यह भी बताने वाले हैं कि अगर कोई शोहर अपनी बीवी को खर्चा नहीं देता है तो फिर बीवी को क्या करना चाहिए। इसके बारे में अल्लाह के नबी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया है। इसलिए दोस्तों यह वीडियो हर मियाँ बीवी के लिए बहुत खास है। इस वीडियो को आप आखिर तक जरूर देखें और हो सके तो अपने दोस्तों में शेयर भी कर दें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों आपको मालूम है कि एक औरत अपने घर वालों को, अपने माँ बाप को, भाई बहन सबको छोड़कर आपके पास अपनी ज़िंदगी बसाने के लिए आती है। उसके बाद ये आपकी जिम्मेदारी हो जाती है कि आप उसका अच्छी तरह से ख्याल रखो और उसकी हर ज़रूरतों को आप पूरा करने की कोशिश करो, क्योंकि आपकी बीवी का भी ये दिल करता है कि वो भी अपनी ज़रूरत का सामान खरीदे, अपने रिश्तेदारों को तोहफा वगैरह दे, सदका खैरात करे और अपनी हर ज़रूरतों को वो पूरा करे। मगर दोस्तों बहुत से लोग क्या करते हैं कि वो घर का सारा सामान तो लाकर दे देते हैं मगर अपनी बीवी को किसी भी तरह का कोई खर्चा नहीं देते हैं। ऐसे लोग क्या करते हैं कि वो अपनी सारी कमाई अपने घर वालों को ही हाथों में थमा देते हैं मगर अपनी बीवी को खर्चे के तौर पर कुछ भी नहीं देते हैं। जब बीवी खर्च के बारे में बोलती है तो बोलते हैं कि वो खुद ही उसका सामान लाकर दे देंगी। ऐसा करना सही नहीं है। अब दोस्तों सवाल ये उठता है कि अगर कोई शोहर अपनी बीवी को किसी भी तरह का कोई खर्चा ना दे तो ऐसे में बीवी को क्या करना चाहिए। इसके बारे में अल्लाह के नबी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया है। दोस्तों एक मर्तबा अबू सुफियान की बीवी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुई और अल्लाह के नबी से एक मसला पूछने लगी। अबू सुफियान की बीवी ने आपसे अर्ज किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरा शोहर जो है वो बिल्कुल भी बखील आदमी है, यानी कि मेरा शोहर बिल्कुल कंजूस आदमी है। वो मुझको किसी भी तरह का कोई खर्चा नहीं देता है। क्या अगर मैं उसको बताए बगैर उसके माल में से कुछ हिस्सा निकाल लूं, यानी कि उसको बताए बगैर कुछ ले लूं, तो क्या यह मेरे लिए जायज़ होगा। तो यह सुनकर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अगर आपका शोहर बखील है, आपकी ज़रूरियात पूरी नहीं करता है, तो आप उसको बताए बगैर उसके माल में से ले सकती हैं और अपनी बुनियादी ज़रूरियात पूरी कर सकती हैं। दोस्तों मुस्लिम शरीफ हदीस में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि एक दिनार वो है जो तुमने अल्लाह की राह में खर्च की, एक दिनार वो है जिसके ज़रिए तुमने किसी गुलाम को आज़ाद किया, और एक दिनार वो है जो तुमने किसी गरीब या मिस्कीन को सदके के तौर पर दिया, और एक दिनार वो है जो तुमने अपनी बीवी पर खर्च किया। इनमें सबसे ज़्यादा सवाब उस दिनार का होगा जिस दिनार को तुमने अपनी बीवी बच्चों पर खर्च किया। दोस्तों जो लोग अपनी बीवियों को खर्चा नहीं देते हैं, ऐसे लोगों को यह सोचना चाहिए कि अगर कभी किसी वजह से आपकी बीवी को कुछ पैसों की सख्त ज़रूरत पड़ जाए और ऐसे में उसके पास एक भी पैसा मौजूद ना हो, तो क्या यह बीवी के साथ ज्यादती नहीं होगी। इसलिए मेरे प्यारे भाइयों, आप अपनी बीवी का खर्चा मुतयाद कर दें, यानी कि आप अपने आमदनी के हिसाब से और बीवी की ज़रूरियात के हिसाब से उसके महीने का खर्चा फिक्स कर दें। उसके बाद आप हर महीने अपनी बीवी को उसका खर्चा देते रहें जो आपको मुनासिब लगे, ताकि आपकी बीवी अपनी ज़रूरियात की चीज़ों पर खर्च कर सके। उसके बाद आप अपनी बीवी से उन पैसों का हिसाब भी ना लें, चाहे वो उन पैसों को अपने ऊपर खर्च करे या फिर चाहे वो उन पैसों का सदका खैरात करे। दोस्तों इस बात को भी याद रखें कि बीवी पर खर्च करने से शोहर की मगफिरत भी होती है। एक हदीस शरीफ में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है, जो शख्स अपनी बीवी पर खर्च का बंदोबस्त करता है तो ऐसे शख्स को क़यामत के रोज़ अल्लाह ताला गनी कर देगा और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के साथ जन्नत में दाखिल करेगा। मगर दोस्तों इन सब के बावजूद भी बहुत से लोग ऐसे हैं जो अपनी बीवियों को बिल्कुल भी खर्चा नहीं देते हैं। ऐसा करना बिल्कुल भी सही नहीं है। बीवी की जाती खर्च का बंदोबस्त करना हर शोहर पर फर्ज है और हर शोहर की यह जिम्मेदारी भी है कि वह अपनी बीवी को जाती खर्चा दे, ताकि बीवी को अपनी ज़रूरियात को पूरा करने में किसी भी तरह की कोई परेशानी ना हो। बीवी को अपनी आमदनी के हिसाब से जेब खर्चा ज़रूर देना चाहिए और साथ में उसको यह छूट भी देनी चाहिए कि वो उन पैसों को जहाँ पर उसका दिल करे वहाँ पर उसको खर्च करे, यानी कि उन पैसों का हिसाब भी ना लें। हमारे प्यारे नबी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि एक मर्द का बेहतरीन सदका वो है जो वो अपनी बीवी पर, अपने बच्चों पर और अपने बूढ़े माँ बाप पर खर्च करता है। जिस दौलत को तुम अपने घर वालों पर खर्च करोगे तो उसका सवाब तुम आखिरत में पाओगे। दोस्तों इसी तरह से हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने भी फरमाया है कि 3 तरह के मर्द ऐसे हैं, 3 तरह के शोहर ऐसे हैं
جن کے ساتھ بیوی کا زندگی گزارنا مشکل ہو جاتا ہے۔ ایسے لوگ اپنے ساتھ ساتھ اپنے سے جڑے لوگ جیسے کہ بیوی بچوں کو بھی ہمیشہ پریشانی میں ڈالتے ہیں۔ یہ ہیں وہ 3 مرض جن میں یہ 3 خامیاں یعنی کہ یہ 3 برائیاں موجود ہوتی ہیں۔ ایسے لوگوں کے ساتھ بیوی کا زندگی گزارنا دشوار ہو جاتا ہے۔ پہلی بات، جو مرد نامحرم کو گندی نگاہوں سے دیکھتا ہے، یعنی کہ ایسا شوہر جو پرائی عورتوں پر نگاہ ڈالتا ہے جس کے دل میں غیر محرم کے لیے گندگی بھری پڑی ہوتی ہے، ایسے شوہر کے ساتھ بیوی کی زندگی گزارنا مشکل ہو جاتا ہے۔ دوسری بات، ایسا شوہر جو اپنے بیوی بچوں کی ضروریات کو پورا نہیں کرتا ہے، یعنی کہ ایسا شوہر جو اپنے بیوی بچوں کا خیال نہیں رکھتا ہے، ان کو ان کی بنیادی ضرورتوں کے لیے خرچہ نہیں دیتا ہے۔ اور تیسری بات، ایسا شوہر جو بات بات پر جھوٹ بولتا ہے، غیبت کرتا ہے، ایسے مرد کے ساتھ بھی زندگی گزارنا بیوی کے لیے مشکل ہو جاتا ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ایسے مردوں کو نیک ہدایت دے اور اپنے بیوی بچوں کی جائز خواہشوں کو پورا کرنے کی انہیں توفیق عطا کرے، آمین۔ اب دوستو، کچھ لوگ بولتے ہیں کہ ہماری بیوی خراب ہے، وہ پرائے مردوں سے ناجائز رشتہ رکھتی ہے، غیر محرم مردوں سے رشتہ بناتی ہے، اور ہم نے اپنی آنکھوں سے اس کو زنا کرتے ہوئے بھی دیکھ لیا ہے، اب ہم کیا کریں؟ تو دوستو، ایسے مردوں کے بارے میں ہمارے نبی حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ اگر آپ کی بیوی خراب ہے، بدکار ہے، پھر بھی آپ اس کو معاشرے میں ذلیل کرنے کی کوشش نہ کریں، اس کو لوگوں میں بے عزت نہ کیا جائے، بلکہ ایسی عورت کو فوراً آپ طلاق دے دیں اور خود کو ایسی عورت سے آپ الگ ہو جائیں۔ دوستو، بخاری شریف کی حدیث میں ہے کہ ایک مرتبہ حضرت عمر ازلانی رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنی بیوی کو زنا کرتے ہوئے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا تھا۔ یہ دیکھ کر حضرت عمر ازلانی بہت ناراض ہوئے، آپ کو بہت غصہ آیا۔ آپ سیدھے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوئے اور آپ عرض کرنے لگے، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، میری بیوی نے زنا کیا ہے اور میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے۔ یہ سن کر حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم غضبناک ہو گئی، آپ کا چہرہ مبارک لال ہو گیا اور آپ نے فرمایا، گواہ رہنا، تمہارے پشت پہ کوڑے لگیں گے۔ اور پھر آپ نے اپنے چہرے کو گھما لیا، یعنی کہ دوسری طرف پھیر لیا، مطلب کہ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اس بات سے اتنے زیادہ ناراض ہوئے اور اس طرح سے آپ نے اپنی ناراضگی کا اظہار کیا۔ دوستو، اس حدیث کے حوالے سے علامہ نگوی لکھتے ہیں کہ اس حدیث میں حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے یہ بتا دیا تھا کہ مجھے یہ بات بالکل بھی اچھی نہیں لگی کہ آپ اپنی بیوی کو زنا کرتے ہوئے دیکھو اور آپ مجھے آ کر یہ بتاؤ۔ حالانکہ دوستو، ہمارے نبی تو مربی ہیں، روحانی باپ ہیں، اس بات کو بتانے کی ان کو بھی اجازت نہیں ہے، تو پھر سوچئے کہ معاشرے میں اس طرح کی باتوں کو پھیلانے کی اجازت کیسے ہوگی؟ دوستو، اگر آپ کی بیوی خراب ہے، غیر لوگوں سے رشتہ رکھتی ہے اور یہاں تک کہ آپ نے اپنی آنکھوں سے اس کو زنا کرتے ہوئے دیکھ لیا ہے، تو آپ فوراً ایسی عورت کو طلاق دے دو اور اس سے الگ ہو جاؤ، مگر اس کے راز کو فاش نہ کرو، اس کو معاشرے میں ذلیل مت کرو، بس ایسی عورت کو طلاق دے کر اس کو چھوڑ دو۔ اس کے بعد اگر آپ سے کوئی پوچھے کہ بھائی کیا مسئلہ ہو گیا، تو آپ بول دو کہ بس ہماری آپس میں بنی نہیں، اس وجہ سے ہم الگ ہو گئی۔ اور عورتیں بھی اس بات کو یاد رکھیں، اپنے شوہر کے ہوتے ہوئے دوسرے مردوں سے میل جول رکھنا، ان سے ناجائز رشتہ رکھنا اسلام میں بہت بڑا گناہ ہے، یہ بہت بڑا جرم ہے اور اس کی سزا بھی بہت بھیانک ہے۔ اللہ تعالیٰ ایسی عورتوں کو اس دنیا میں بھی سزا دے گا اور آخرت میں بھی اس گناہ کی سخت سزا ملے گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ایسی عورتوں کو نیک ہدایت دے جو اپنے شوہروں کے ہوتے ہوئے بھی غیر مردوں سے تعلقات رکھتی ہیں، غیر مردوں سے ناجائز رشتہ بنائے رکھتی ہیں، آمین، اللہم آمین۔